सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने कुछ स्ट्रक्चरल एंड फंडामेंटल चेंजेस करने की कोशिश की, और वो जो चेंजेस थी बेसिकली वो सऊदी अरब का इमेज बदलने के हवाले से थी। और सबसे पहले उन्होंने एक सऊदी विजन 2030 दिया। और जो सऊदी विजन 2030 है, ये एक बहुत लंबा एक बड़ा विजन है, जिसमें वो बेसिकली सऊदी अरब का जो इमेज है वो बदलने की कोशिश कर रहे हैं, और जो सऊदी अरब का स्ट्रक्चर है बदलने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें खवातीन को एम्पावर करेंगे, उनको जॉब्स देंगे, वो रात को भी नौकरी कर सकती हैं, वो अपने महरम के बाद ट्रैवल कर सकती हैं, बहुत सारी चीजें। लेकिन एक अहम चीज है जो मैं आज आपसे बात करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि उन्होंने अपना जो करिकुलम है, जो टेक्स्ट बुक्स हैं, वो भी बदलने की बात की है। और उसमें जो चीजें आई हैं उसमें उन्होंने इसको जो जिसे आप कह लेंगे जो दूसरे मज़ाहब हैं उनको भी इंक्लूड किया, जिसमें उन्होंने जो भारत की हवाले से अगर देखा जाए कि भारत में जैसे कि उन्होंने अपने जो टेक्स्ट बुक्स में है वो ये जो रामायण और महाभारत है इसको ऐड किया है, और बच्चों को ये भी पढ़ाया जाएगा, और उनको जो कल्चरल नॉलेज है वो दिया जाएगा, और उनको दुनिया के बाकी मज़ाहब का और ममालिक का जो रिलीजियस वैल्यूज हैं वो भी पढ़ाई जाएंगी। तो इट्स नो मोर जस्ट अ वहाबी ब्रांड ऑफ इस्लाम जो उनको पढ़ाया जाएगा और उनको इसी के इर्द गिर्द रखा जाएगा। एक तो उनको वहाबी ब्रांड ऑफ इस्लाम नहीं पढ़ाया जाएगा, इसके अलावा जो मुसलमानों के जो बाकी फिके थे या जो उनकी जो बाकी हैं जैसे शिया हैं उनके बारे में जो बात होती थी, गलत बात होती थी, या जो सूफीज थे उनके बारे में जो गलत बात होती थी, वो भी सऊदी अरब ने टेक्स्ट बुक से हटा दिया। मैं फॉर एग्जाम्पल बताता हूँ आपको कि जो मैं देख रहा था कि जो ह्यूमन राइट्स वॉच है उसने ये कहा कि जब 2020-21 का और 19-20 का उन्होंने करिकुलम जो है सऊदी अरब का स्टडी करने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा कि जो सऊदी अरब के करिकुलम में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वो ये था कि वो जो शियाज और जो सूफी प्रैक्टिसेस थी उनको वो काफराना प्रैक्टिसेस जो वो करार देते थे, और कहते थे कि ये उसको स्टिग्मेटाइज करते थे और अन इस्लामी कहते थे और मना कर देते थे। तो एक तो उन्होंने वो भी वहां से हटाई हैं, और अब उन्होंने उसको और तरीके से प्रेजेंट करने की कोशिश की है। लेकिन इसके साथ साथ जो उन्होंने अहम काम किया है, जो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में भी हमने भी अपनी टेक्स्ट बुक्स को बहुत ज्यादा दकियानूसी और वो सिर्फ और सिर्फ इस्लामिक चीजें पढ़ाई, और हमारे यहाँ पे कहा जाता है कि बहुत सारे लोगों ने किताबें भी लिखी मर्डर ऑफ हिस्ट्री, और बड़ा कहा गया कि हमने जो अपना जो पर्सपेक्टिव है पाकिस्तान का वो बड़े जो है वो कई जगहों पे गलत भी पेश करने की कोशिश की है। मिसाल के तौर पे मैं करिकुलम के हवाले से बात करूंगा, आई एम नॉट गोइंग फॉर नेशनलिज्म एंड ऑल दिस, कि करिकुलम में भी हमने जो बाकी मज़ाहब थे उनको छोटा करने की कोशिश की, उनको नीचा दिखाने की कोशिश की, और उनको उस तरह मेन स्ट्रीम जो है वो नहीं होने दिया, जिससे हम एक प्लूरल इमेज पाकिस्तान का दे सकें। और वो एक लेकिन सऊदी अरब ने ये क्या किया है कि उन्होंने कहा जी कि जो सऊदी बच्चे हैं उनको रामायण और महाभारत जो है इसको पढ़ाया जाएगा और ये स्टडी करवाई जाएगी। और ये हुआ है कि उसमें सिर्फ यही नहीं है, जो छोटे बच्चे हैं उनकी जो क्लास में जो हिस्ट्री के जो कॉन्सेप्ट हैं हिंदुइज्म के, बुद्धिज्म के, कर्मा, रामायण, महाभारत, धर्मा, इनको भी पढ़ाया जाएगा, और जिससे जो है वो बताया जाएगा कि भाई वहां पे मुसलमान जो हैं वो तो हमने पढ़े ही पढ़े हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो बाकी मज़ाहब हैं उनके बारे में भी चीजें ऐड की जाएंगी, और ये लिटरेचर और करिकुलम में जो है वो पढ़ाया जाएगा। सो अब आप इमेजिन करें कि अगर सऊदी अरब जैसा मुल्क जहां पे इंतहाई अथॉरिटेरियन रूल रहा हो और उन्होंने इंतहाई फोर्सफुली अपने जो कुछ मजहबी और सियासी पैगामात जो हैं वो करने की कोशिश की है, लोगों तक फोर्सफुली भेजने की कोशिश की, लेकिन उनको बाकी मज़ाहब को भी इनकॉर्पोरेट करना पड़ा। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको याद होगा कि थोड़े दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और उस वीडियो में मैंने ये कहा था कि जो पाकिस्तान में जो हिंदू बच्चे हैं, और मैंने एक बीबीसी की रिपोर्ट भी अपने शो में चलाई थी और मैंने बताया था कि किस तरह वो जब पाकिस्तान स्टडीज पढ़ते हैं या जो सोशल स्टडीज पढ़ते हैं तो उनको उनके बारे में उन किताबों में क्या लिखा हुआ है, उनके बारे में जो उन किताबों में लिखा हुआ है वो उनको बड़ी तकलीफ होती है, और हमें भी उसकी बड़ी तकलीफ होती है कि हमने अब जनरलाइज कर दिया हिंदुओं को। ठीक है, हम हिंदुस्तान से अलहदा हुए,
ہندوستان کے ہمارے ساتھ 10 مسائل رہے ہیں، لیکن ہم کسی مذہب کو اس طرح ٹارگٹ کرنا اور ان کو ڈیمونائز کرنا، چھوٹا بنانا، ٹو میک دم بلٹل، آئی تھنک دس از سم تھنگ وچ شوڈ ناٹ بی انکریجڈ. اور ہمیں جتنا انٹرفیتھ ڈائلاگ اور انٹرفیتھ ہارمنی اپنے بچوں کو سکھائیں گے، اتنا ہی زیادہ ہم جو ہے وہ ہمارے بچے ترقی کر سکیں گے، اور وہ جتنا زیادہ دوسرے مذاہب کو سمجھیں گے ان کو اتنی بہتری آئے گی. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر آپ سعودی عرب میں دیکھیں تو انہوں نے اگر اپنے لوگوں کو صرف وہابی برانڈ آف اسلام بتایا، اور جو انٹرپریٹیشن قرآن کی اور احادیث کی جو وہابی اسکول آف تھاٹ نے کی. اب سعودی عرب میں بھی ظاہر بات ہے وہاں کا پرابلم یہ تھا کہ وہاں پہ ایک تو رائل فیملی تھی اور پھر کلرجی تھی، تو دونوں نے بیسیکلی اپنی پاور شیئر کی ہوئی تھی اور ایک دوسرے کے ساتھ کنسنسس چل رہا تھا. تو ابھی پرائمریلی جو رائل فیملی ہے وہ جو سعودی کلرجی ہے اس کو چیلنج کر رہی ہے، لیکن بڑی سلولی کر رہی ہے، اور کلرجی کو بھی سمجھ لگ گئی ہے کہ اب یہ ممکن نہیں ہے اس طرح جو رائل فیملی کو آنکھیں دکھانا. سو جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو انڈین ویلیوز ہیں، انڈین جو ہندو مذہب ہے، اگر اس کو جو ہے وہ سعودی لٹریچر میں یا سعودی ٹیکسٹ بکس میں ایڈ کیا جا رہا ہے تو یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے. اور ہمیں بھی پاکستان میں بھی یہ چیز ہونی چاہیے کہ ہمیں جو دوسرے مذاہب ہیں ان کو انکارپوریٹ کرنا چاہیے، ان کی جو ویلیوز ہیں، ان کے جو کلچر ہیں، ان کی جو چیزیں ہیں اس کو اپنے مذہب میں لے کے آنا چاہیے، اپنی لٹریچر میں، ٹیکسٹ بک میں لے کے آنا چاہیے، تاکہ ہم لوگوں کو اور اپنی آنے والی نسلوں کو بتا سکیں کہ ہم نے لیٹ سے مسلمان کیا ہیں، ہندو کیا ہیں، سکھ کیا ہیں، عیسائی کیا ہیں، یہودی کیا ہیں. ہم ایک کمپیریٹیو انالیسس بچوں کو کرا سکیں. یہ ہمارے یہاں پہ جو پروجیکٹ چلتا ہے کہ نہیں ہمیں صرف مسلمان ہے، ہم نے ہندو کے بارے نہیں پڑھنا، عیسائی کے بارے نہیں پڑھنا، یہودی کے بارے نہیں پڑھنا، کہیں ہم ہندو نہ ہو جائیں، کہیں سکھ نہ ہو جائیں، کہیں عیسائی نہ ہو جائیں. دیکھیں کوئی مذہب بھی جو ہے وہ اپنی بڑی اسٹرانگ ویلیوز پہ کھڑا ہوتا ہے، اس کے کلچر، اس کی ایتھوز، اس کی بیس بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے. اور اگر کسی مذہب کو کروڑوں لوگ پریکٹس کر رہے ہیں تو اٹ مینس اٹ ہیز اے ویلیو، اور وی شوڈ ریسپیکٹ دی ادرس. ہم اپنے مذہب کے ساتھ ہیں لیکن ہمیں دوسرے مذاہب کی عزت کرنی چاہیے اور ان کو وہی مقام دینا چاہیے. اور ہمارا قرآن بھی یہ کہتا ہے کہ کسی کو خدا کو برا نہ کہو، کسی کی ہولی ٹیکسٹ کو غلط بات نہ کرو، اور ہمیں بالکل نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ ہمارے جو علماء ہیں، جو کلرجی ہے، جو ریلیجس کلاس ہے، اس نے یہ جو ہے وہ بات کی. فار ایگزامپل اب یہ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں بہت ساری ایسی ڈیبیٹس ہیں جو ہمیں پڑھنی ضروری ہیں. فار ایگزامپل آپ دیکھیں جو سعودی عرب جو اپنی ٹیکسٹ بکس میں کیا کر رہا ہے کہ وہ جو ہیٹفل پریکٹسز ہیں، جو ریفرنسز ہیں کرسچن کے بارے میں، جیوز کے بارے میں، ان کو نکال رہا ہے. سعودی عرب نے تبدیلیاں لائی ہیں. دیٹ ڈزنٹ مین کہ ہمیں سعودی عرب کو دیکھ کے تبدیلی لانی چاہیے. سعودی عرب کے اپنے مسائل ہیں. ان کا تو جیسے میں نے بتایا کہ پرنس محمد بن سلمان کا مسئلہ ہے کہ ان کو انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی چاہیے، اور انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی میں یہ ہوتا ہے کہ کوئی اتھارٹیرین گورنمنٹ ہے وہ ان کو جو گلوبل پاورز ہیں وہ ان کے رجیم کو ایکسیپٹ کریں. جب گلوبل پاورز ان کے رجیم کو ایکسیپٹ کریں گے تو وہ اپنی مرضی سے وہاں رول کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے انہوں نے یہ اپنا سافٹ امیج کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، یہ ٹیکسٹ بک بدلنے کی کوشش کی ہے. سو ایک کمپلیٹ ٹرانسفارمیشن آپ سعودی عرب میں دیکھ رہے ہیں، اور امریکہ کا اس میں بڑا رول ہے. اور یہ کہا جاتا ہے کہ اگر سعودی عرب میں ہیٹ سپیچ جیسی چیزیں جو ٹیکسٹ بک سے ختم ہو رہی ہیں تو لیٹس ناٹ اگنور کہ امریکن انفلوئنس تو ہے. وہ امریکن انفلوئنس یہ نہیں ہے کہ امریکہ نے ان کو کہا تو ضرور ہوگا، لیکن امریکہ تو بہت پرانا ان کو کہہ رہا تھا، لیکن ابھی محمد بن سلمان کو ضرورت پڑ گئی ہے کہ اگر یہ میں کر دوں گا تو مجھے جو ہے وہ ویلکم کیا جائے گا، اور اس طرح